बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैमी न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूं कसीम जफर। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करते हैं और आपको बताते चलें कि बहावलपुर से हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मोहम्मद खिजर अब्बास सांता की रिपोर्ट के मुताबिक शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है। किबला अव्वल बैतुल मुक़द्दस के तक़द्दुस हुर्मत की खातिर अपनी जान के नजराने पेश करने वाले शोहदा का खून रायगा नहीं जाएगा। चेयरमैन अंजुमन ताजरान मुबारकपुर सैयद बरात हुसैन नकवी मजीद तफसीलात बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे मोहम्मद खिजर अब्बास सांता। जी खिजर अब्बास, बताइएगा आपके पास क्या तफसील है? जी बिल्कुल, बहावलपुर की तहसील अहमदपुर शर्किया मुबारकपुर में गुज़श्ता रोज़ नमाज जुम्मा के बाद मोमिनीन की जानिब से हुसैनी चौक से किबला अव्वल बैतुल मुक़द्दस की हुर्मत की खातिर अपनी जान का नजराना पेश करने वाले मुजाहिदीन और फ़लस्तीनी मुसलमानों के साथ होने वाले जुल्म जबर के खिलाफ अल-कुद्स रैली निकाली गई। अल-कुद्स रैली हुसैनी चौक मस्जिद हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से बरामद हुई, जो पैदल सफ़र तय करते हुए खरवाला चौक के बाद बुखारी चौक से होते हुए इमाम बारगाह हैदरिया मुबारकपुर में इख्तिताम पजीर हुई। रैली के शुरका ने अपने हाथों में प्ले कार्ड और बैनर्स उठा रखे थे, जिन पर किबला अव्वल बैतुल मुक़द्दस की हुर्मत की खातिर अपनी जान का नजराना पेश करने वाले लीडरान को खिराज अकीदत पेश करने के लिए मुख्तलिफ अंदाज में नजराना अकीदत के अल्फाज दर्ज थे। अल-कुद्स रैली की क़ियादत मरकज़ी अंजुमन ताजरान मुबारकपुर के चेयरमैन सैयद बरात हुसैन नकवी कर रहे थे। रैली के शुरका फ़लस्तीन, लबनान और ईरान के हक़ में नारे लगाते रहे। रैली के इख्तिताम पर इमाम बारगाह हैदरिया मुबारकपुर में उलमाए कराम ने रैली के शुरका से तफसीली खिताब भी किया। जी आगे बढ़ें और आपको बताएं कि डिस्ट्रिक्ट फूड अथॉरिटी की फूड सेफ्टी टीम ने नवा इलाका कलमा गुजरा में सेवरेज नाला के गंदे और जहरीले पानी से काश्त की जाने वाली 12 कनाल पर तैयार सब्जियों को हल चलाकर तलफ कर दिया। फूड अथॉरिटी ने काश्तकारों को गंदे और जहरीले पानी से सब्जियों की काश्त करने पर वार्निंग जारी कर दी। डिस्ट्रिक्ट फूड अथॉरिटी की फूड सेफ्टी टीम ने नवाही इलाका कलमा गुजरा में काश्तकारों ने सेवरेज नालों के गंदे और जहरीले पानी से सब्जियां काश्त कर रखी थी। फूड सेफ्टी टीम ने 12 कनाल अराजी पर पालक और धनिया समेत दीगर सब्जियों को ट्रैक्टर चलाकर तलफ कर दिया। अरबाब चौधरी की अरसे के बाद महफिल थिएटर में वापसी। जुमे नाचे गाए में दीदार मुल्तानी, ज़ारा खान और नासिर चन्योटी के हमरा परफॉर्म करेंगी। लाहौर से रिपोर्ट कर रहे हैं नदीम चौधरी। खूबरू हसीना अरबाब चौधरी की जुमे नाचे गाएंगे साथ लाहौर में महफिल थिएटर में वापसी हो रही है। इस ड्रामे में अदाकारा एक अहम रोल कर रही हैं और इनकी डांस परफॉर्मेंस भी काबिले दीद है। दीगर कास्ट में दीदार मुल्तानी, नासिर चन्योटी, ज़ारा खान, आगा माजिद, ताहिर नौशाद, शाहिद खान, आबिद, चार्ली अली, नाज, मलाइका शाह और दीगर शामिल हैं। तहरीर व हिदायत ताहिर नौशाद और प्रोड्यूसर अरशद चौधरी हैं। यह ड्रामा 4 अक्टूबर से महफिल थिएटर में स्टेज किया जा रहा है। आगे बढ़ते हुए आपको बताते चलें कि वज़ीर आला पंजाब के हुक्म पर खुराक की आला मयार को यकीनी बनाने के लिए पंजाब भर में कार्रवाइयां जारी। खेत से प्लेट तक महफूज खुराक की फराहमी का मिशन माह सितंबर की कारकर्दगी रिपोर्ट जारी। मजीद तफसीलात बता रहे हैं उमैर जट। खेत से प्लेट तक महफूज खुराक की फराहमी का मिशन जारी। माह सितंबर की कारकर्दगी रिपोर्ट जारी कर दी गई है। वज़ीर आला पंजाब के हुक्म पर खुराक की आला मेयार को यकीनी बनाने के लिए पंजाब भर में कार्रवाइयां जारी हैं। माह सितंबर में सूबा भर में 92,822 फूड पॉइंट्स चेकिंग किए गए, जिसमें से 282 बंद कर दिए गए। 88 के मुकदमात जो हैं वो दर्ज कर दिए गए हैं। 10,068 फूड पॉइंट को 11 करोड़ 63 लाख से जायद के जुर्माने आयद किए गए हैं। 3,991 नए बिजनेस को लाइसेंस जारी किए गए हैं। लाहौर डिवीजन में 18,600, फैसलाबाद में 15,438, गुजरांवाला में 12,714, रावलपिंडी में 9,644 फूड बिजनेसेस की चेकिंग की गई है। डीजी फूड अथॉरिटी के मुताबिक सरगोदा डिवीजन में 10,160, बहावलपुर में 6,177, डीजी खान में 7,641, साहिवाल में 4,302, मुल्तान में 8,153 का मुआयना किया गया। 35,861 फूड पॉइंट्स को इस्लाही नोटिस जारी किए गए। मेयार की तफसीली जांच के लिए 1160 सैंपल लैब भिजवाए गए। 3 करोड़ 15 लाख लीटर से जायद दूध की चेकिंग, 1,86,161 लीटर दूध तलब किया गया। 36,000
784 दूध बरदार गाड़ियों को चेक किया गया, जबकि 12,337 मिल्क शॉप्स की चेकिंग की गई। 16,72,000 किलो से जायद गोश्त की चेकिंग की गई। 24,783 किलो गोश्त को नाकस जो था वो उसको तलब कर दिया गया। खुराक की तैयारी से तरसील तक का तमाम मराहिल की जो कड़ी निगरानी की जा रही है। जालसाजी का मकरू धंधा करने वालों के खिलाफ जीरो टॉलरेंस के तहत मुकदमा दर्ज करवाए जा रहे हैं। खुराक के मियार को हरगिज समझौता नहीं करेंगे। मियारी खुराक की फराहमी अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। डीजी फूड अथॉरिटी का कहना था कि गली मोहल्लों, लारी अड्डे, बस स्टैंड, रेलवे स्टेशन पर मौजूद फूड पॉइंट्स की जो है वो सरप्राइज चेकिंग की जा रही है। जी आगे बढ़ते हुए आपको बताते चलें कि DIG इमरान कशोर की हिदायत पर NIO गुलशन इकबाल का मनशियात फरोशों के खिलाफ बड़ा क्रैकडाउन, मनशियात सप्लाई करने वाला गिरोह गिरफ्तार। मजीद तफसीलात बता रहे हैं हमारे क्राइम रिपोर्टर उमैर जट। जी बिल्कुल, DIG इमरान कशोर की हिदायत पर NIO गुलशन इकबाल का मनशियात फरोशों के खिलाफ बड़ा क्रैकडाउन। NIO साउथ ने कामयाब कार्रवाई करते हुए खैबर पख्तूनख्वा से पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में मनशियात सप्लाई करने वाले गिरोह को गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार मुलजमान में सज्जाद हुसैन, अली रजा और नासरा बीबी शामिल हैं। मुलजमान से करोड़ों रुपए मालियत की 106 किलो चरस और 10 किलो अफीम बरामद कर ली गई है। DSP NIO साउथ राना आमिर शहबाज के मुताबिक मुलजमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर दिया गया है और तफ्तीश का आगाज कर दिया गया है। मुलजमान लाहौर के तालीमी इदारों समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में मनशियात सप्लाई करते थे। मुलजमान को पेशा वराना सलाहियतों और पब्लिक रिलेशनशिप की मदद से गिरफ्तार किया गया है। मुलजमान को प्रोसिक्यूशन पार्टनरशिप की मदद से सख्त सजा दिलवाई जाएगी। SP साउथ आफ्ताब अहमद फुलरवान का मजीद कहना था कि मनशियात जैसे मकरू धंधे में मुलविस मुलजमान के खिलाफ भरपूर तरीके से कार्रवाइयाँ जारी हैं। DIG इमरान कशोर की जानिब से DSP राना आमिर शहबाज और इनकी टीम को शाबाश दी गई है और तारीफी सर्टिफिकेट से भी नवाजा गया है। जी सियालकोट एडिशनल सेशन जज शहजादी नजफ ने थाना नेकापुरा में 302 मुकदमे कत्ल में मुलविस मुलजिम वकार को सजाए मौत का हुक्म सुना दिया। मजीद तफसीलात जानते हैं अपने चीफ क्राइम रिपोर्टर उमैर जट से। जी बिल्कुल, एडिशनल सेशन जज शहजादी नजफ सियालकोट की अदालत ने फ़ैसला सुनाते हुए मुकदमा नंबर 529/23 असगर अली के कातिल को सजाए मौत का हुक्म सुना दिया। एडिशनल सेशन जज शहजादी नजफ ने अदालती फ़ैसला सुनाते हुए असगर अली वल्द रहमत अली, जो कि 13 अप्रैल 2023 को मलक वकार नामी ने कत्ल कर दिया था। वजह तनाज़ा कत्ल मोटरसाइकिल गुजारने की कोशिश में आगे हरकत आनी थी। मुकदमे की पैरवाई जो मदई की जानिब से परवेज़ अहमद चीमा एडवोकेट हाई कोर्ट और खावर महमूद मलक एडवोकेट हाई कोर्ट ने की। मोहतरमा नजफ शहजादी ने फैसला सुनाते हुए थाना निकापुरा के मुकदमे कत्ल में मुलविस मुलजमान वकार और हसन में फ़ैसला सुनाया। मुलजम वकार को सजाए मौत और 15 लाख रुपए मुआवजा अदम अदायगी 6 माह कैद, दूसरे मुलजम हसन को बरी कर दिया। मैं आपको बताता चलूं कि यह वाक़या 13 अप्रैल 2023 को दिन 12 बजे पेश आया। मुकदमा नंबर 529/23 जिस पर वजह तनाज़ा कत्ल ये थी कि असगर अली अपनी बीवी के हमरा जो है वो रोड से गुज़र रहा था कि रास्ते में गुजरने पर जो है वकार नामी ने तलख कलामी पर फायरिंग कर कर असगर अली को कत्ल कर दिया। आज जब फैसला सुनाया गया तो असगर अली की फैमिली जो है वो बड़ी मुतमिन थी और उन्होंने अदालती फ़ैसले का एहतराम किया और बहुत खुशी का इजहार किया कि आज भी अदालतों में इंसाफ मिलता है। हम अदालती फ़ैसले को तस्लीम करते हैं और हम बहुत खुश हैं कि आज हमारे भाई को इंसाफ मिल गया, हमारी भाई की बेवा को, बच्चों को जो है वो इंसाफ मिल गया है। जी आगे बढ़ें और आपको बताएं कि चनियोट राना तजुम्मुल वसीम की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी चनियोट के ज़ेरे एहतमाम सलाम टीचर डे के मौका पर बेहतरीन कारकर्दगी के हामिल असातिज़ा के लिए हीरो अवार्ड्स तकसीम करने की तकरीब मकामी हाल में मुनक्किद की गई, जिसके मेहमान खसूसी डिप्टी कमिश्नर सफ़ीउल्लाह गोंदल ने असातिज़ा में अवार्ड्स तकसीम किए। ECO एजुकेशन अथॉरिटी डॉक्टर मोहसिन अब्बास, DOs मोहम्मद अब्दुल जलील, खतीजा बुखारी, डेप्टी DOs मैडम ज़ायदा अजीम, रुबीना चौधरी, मोहम्मद इसाक तबस्सुम, मोहम्मद मदनी, नूर जमान, AEOs ज़िला भर के तालीमी इदारों के सरबराहान,
اساتذہ کی شرکت۔ سی ای او ایجوکیشن ڈاکٹر محسن عباس نے مہمان خصوصی ڈپٹی کمشنر صفی اللہ گوندل اور دیگر شرکاء کا شکریہ ادا کیا۔ تقریب کے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر صفی اللہ گوندل نے کہا کہ اساتذہ قوم کے معمار ہیں جو اپنی محنت، علم اور تربیت سے ہماری نئی نسل کو روشن مستقبل کی راہ دکھاتے ہیں۔ چنیوٹ رانا تجمل وسیم کی رپورٹ کے مطابق اینٹی وومن ہراسمنٹ اینڈ وائلنس سیل میں خواتین کے مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیا جا رہا ہے۔ ماہ ستمبر میں اینٹی وومن ہراسمنٹ اینڈ وائلنس سیل کو مختلف 50 سے زائد درخواستیں موصول ہوئی ہیں۔ گزشتہ ماہ کے دوران گھریلو تشدد، لڑائی جھگڑے کی 20 درخواستیں موصول ہوئیں، ہراسمنٹ کی 10، لین دین اور دیگر معاملات کی 25 سے زائد درخواستیں موصول ہوئی ہیں۔ تمام درخواستوں پر خواتین کے مسائل کو حسب ضابطہ کارروائی کرتے ہوئے حل کیا گیا۔ ڈی پی او عبداللہ احمد نے کہا کہ اینٹی وومن ہراسمنٹ اینڈ وائلنس سیل میں آگاہی مہم کے ساتھ خواتین کے تحفظ کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو ایک اہم خبر سے آگاہ کرتے چلیں کہ ڈی چوک پر فوج، رینجرز، ایف سی اور پولیس کی بھاری نفری تعینات کر دی گئی ہے۔ آپ کو ایک اہم خبر سے آگاہ کرتے چلیں کہ ڈی چوک پر فوج، رینجرز اور ایف سی اور پولیس کی بھاری نفری تعینات کر دی گئی ہے۔ اس وقت اسلام آباد پولیس بھی ڈی چوک پر موجود ہے اور فوج اور رینجرز اور ایف سی کی بھی بڑی تعداد ڈی چوک پر موجود ہے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کو ڈی جی رپورٹر لطف علی لنجوانی کراچی پاک سوچ اور جذبہ گروپ کی ہیڈ آفس سائما ٹاور کراچی میں نجی ٹی وی کے ایڈیٹر محترم جناب نثار رخ صاحب کی جانب سے پریس کلب کو ڈی جی کے صدر سائیں قبلہ سید امام علی شاہ بخاری صاحب کے جنم دن کے موقع پر انتہائی سادگی کے ساتھ کیک کاٹا گیا اور دوستوں کی جانب سے مبارکبادیں پیش کی گئی، جس میں سہارا اخبار کے ایڈیٹر محترم جناب قاسم صاحب، ایڈیٹر محترم جناب زمان باجوہ صاحب اور پاک سوچ اخبار اور جذبہ گروپ کے ایڈیٹر جناب ذوالفقار علی سولنگی صاحب نے شرکت کی، جس پر پریس کلب کو ڈی جی کے صدر سائیں قبلہ سید امام علی شاہ بخاری نے تمام دوستوں کا شکریہ ادا کیا۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتاتے چلیں کہ منڈی بہاولدین سے ہمارے نمائندہ سید شکیل عباس کی رپورٹ کے مطابق گرینڈ ٹیچر الاؤنس کی اپیل پر سکولوں میں تعلیمی بائیکاٹ جاری، بچوں کو چھٹی کروا دی گئی، مطالبات پورے نہ ہونے تک سکولوں کو بند رکھیں گے۔ ٹیچر الاؤنس منڈی بہاولدین کے تحصیل ملکوال اور پھالیہ سمیت ضلع بھر میں سکولوں میں تعلیمی سرگرمیوں کو معطل، سکولوں کو تالے لگا دیے گئے۔ اس موقع پر ضلع بھر کے اساتذہ نے گورنمنٹ ہائر سیکنڈری سکول سہاو بلانی سے ڈی ایس پی آفس تک ایک پرامن ریلی نکالی، جس میں فیمیل اساتذہ کی بھی ایک بڑی تعداد موجود تھی۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں ڈپٹی کمشنر قرۃ العین میمن کا ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل یوسف کے ہمراہ سبزی منڈی کا دورہ، بولی کے عمل کا جائزہ لیا۔ اپنی نگرانی میں سبزی پھلوں کی قیمتوں کو کنٹرول کرنے کے لیے ضلع انتظامیہ متحرک ہے۔ منڈی میں نیلامی کے عمل کے باقاعدہ سے مانیٹرنگ کی جا رہی ہے۔ ہمارے بیورو چیف سید آفتاب حسین برنی کی رپورٹ کے مطابق انجمن پنجتن پاک و صحابہ کرام میلاد کمیٹی منڈی ٹاؤن کے زیر اہتمام محفل پاک بسلسلہ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انعقاد کیا گیا۔ محفل پاک کی زیر صدارت سجادہ نشین سائیں محمد پرویز قادری نے کی، جس میں معروف نعت خوانوں نے گہائے عقیدت پیش کیے۔ خصوصی خطاب مولانا محمد الیاس باروئی نے کی۔ کثیر تعداد میں عاشقان رسول نے شرکت کی۔ انجمن پنجتن پاک و صحابہ کرام میلاد کمیٹی منڈی ٹاؤن کے زیر اہتمام محفل نعت بسلسلہ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انعقاد کیا گیا۔ محفل کی صدارت سجادہ نشین سائیں محمد پرویز قادری نے کی۔ محفل پاک میں نعت خوانوں نے گاہے عقیدت پیش کی۔ محفل پاک میں خصوصی خطاب حضرت مولانا محمد الیاس باروئی نے کیا۔ محفل پاک میں کثیر تعداد میں عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شرکت کی۔ محفل پاک میں خطاب کرتے ہوئے مولانا محمد الیاس باروئی کا کہنا تھا کہ نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر کامل عمل پیرا ہوئے بغیر دنیا و آخرت میں کامیابی حاصل نہیں کی جا سکتی۔ ہمارے بیورو چیف سید آفتاب حسین برنی کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر علی اکبر نے ہیلتھ کیئر سسٹم کی کارکردگی کے جائزے کے لیے ٹی ایچ کیو ہسپتال کا تفصیلی دورہ کیا۔ انہوں نے اس موقع پر ڈی ایچ کیو ہسپتال میں ڈینٹل کلینک، پیتھولوجی لیب، بلڈ بینک اور نرسری وارڈ کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر ہسپتال انتظامیہ کے ممبران بھی موجود تھے۔ ڈپٹی کمشنر علی اکبر نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ڈی ایچ کیو ہسپتال کے ہیلتھ کیئر سسٹم کی کارکردگی میں خاطر خواہ اضافہ ہوا ہے۔ انہوں نے ہسپتال کے تفصیلی دورہ کے موقع پر مختلف شعبہ جات کا معائنہ کیا۔ ڈپٹی کمشنر نے ہسپتال کے مختلف وارڈز میں مریضوں کی عیادت بھی کی اور ان کو فراہم کی جانے والی طبی سہولیات کا موقع پر جائزہ لیا۔
کمشنر ساہیوال ایڈمنسٹریٹر میونسپل کارپوریشن چیف آفیسر شیخ اشفاق احمد کے حکم پر زیر نگرانی الحرم ہاؤسنگ اسکیم اور ماڈل سٹی سیل کرنے کے لیے ٹیمیں پہنچی تو وہاں پر پہلے ہی پلاننگ کر کے گھنٹے بٹھائے ہوئے تھے، جنہوں نے نہ آؤ دیکھا نہ تاؤ سیل کرنے والی ٹیم پر اینٹوں ڈنڈوں سوٹوں سے وار کر کے شدید تشدد کا نشانہ بنایا، جس میں بلڈنگ انسپیکٹر شیخ عمر حیات اور عملہ شدید زخمیوں کو سول ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ یاد رہے کہ الحرم حسن اسکیم کی لاکھوں روپے فیس بنتی ہے جو کہ نہ ادا کی گئی ہے۔ اسی اسنا میں میونسپل کارپوریشن کا عملہ مشینری لے کر اسکیم میں پہنچا تو جاتے ہی تشدد کا نشانہ بنانا شروع کر دیا۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ ضلع کونسل ساہیوال بلڈنگ اینڈ پلاننگ میونسپل کارپوریشن بلڈنگ اینڈ پلاننگ کا مشترکہ آپریشن الحرم اسکیم ماڈل سٹی فیصل آرچر سیل کر دی گیا، جس کی کمرشل فیس لاکھوں روپے بنتی تھی۔ سیل کی گئی کالونیوں کے مالکان ضلع کونسل پہنچے تو ضلع کونسل آفس میں بات تو تلا سے لڑائی تک آ پہنچی، جس میں میونسپل کارپوریشن کے بلڈنگ انسپیکٹر شیخ عمر حیات بلڈنگ انسپیکٹر شہروز عمر گجر کو تشدد کا نشانہ بناتے ہوئے شدید زخمی کر دیا گیا۔ زخمیوں کو THQ ہسپتال میں منتقل کر دیا گیا۔ یاد رہے کہ ضلع کونسل کے دفتر میدان جنگ بن گئے۔ اینٹوں کا گملوں کا آزادانہ استعمال، دونوں اطراف غم و غصے کا اظہار۔ اسٹاک ہوم میں سہیل صفدر کی کتاب کوکدیان نظم کہانیوں کی مکھ وکھائی کی تقریب منعقد ہوئی، جس میں پنجابی شاعر اور ایجاد لیبز کے MD عاظم ملک کی خصوصی شرکت، پاکستان ایمبیسی کی ڈپٹی ہیڈ محترمہ سیدہ وردہ اور کمیونٹی کی سرکنندہ شخصیات چودھری ظفر اقبال چیئرمین کشمیر کونسل، رفیق منہاس، شازیہ حسین، چودھری جنید اور دوسری اہم شخصیات نے شرکت فرمائی۔ میزبانی کے فرائض عمران کھوکھر اور محمد فاروق نے سر انجام دیے۔ تلاوت قرآن پاک فیضان الحق نے کی۔ اس تقریب میں جن شاعر حضرات نے اپنا کلام سنایا، ان میں آصف شاہکار، مسعود قمر، شہناز انجم، افتخار احمد، زاہد حسین، ڈاکٹر شفقت شامل تھے۔ اس کے علاوہ پروگرام میں ڈاکٹرز، انجینئرنگ اور خواتین کی ایک بڑی تعداد نے شرکت فرمائی۔ پاکستان سے آئے ہوئے سنگت ادبی و سماجی تنظیم کے سرپرست عاظم ملک نے اپنے کلام پیش کر کے شرکاء سے خوب داد حاصل کی۔ آخر میں اس تقریب کے منتظمین سہیل صفدر، عدیل وڑائچ، عمران کھوکھر، محمد فاروق، محمد طلحہ، مصطفیٰ الیاس نے تمام شرکاء کا شکریہ ادا کیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے MB نیوز، کیونکہ MB نیوز ہے ملین براڈ کاسٹنگ نیوز نیٹ ورک۔